बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, हमने आज के लेक्चर में अकबर इलाहाबादी की लिखी हुई नज़्म खुदा सरसब्ज रखे इस चमन को मेहरबां होकर, इसका पहला हिस्सा पढ़ेंगे। जैसा कि आपके इल्म में है कि मैं हमेशा कोई भी सबक, कोई भी नज़म या गज़ल पढ़ाता हूँ तो सबसे पहले उस नज़म, सबक या गज़ल को लिखने वाले शायर का तारुफ़ करवाता हूँ। तारुफ़ के दो बुनियादी मकासद होते हैं। पहला मकसद ये कि आपको कसीरुल इंतखाबी सवालात में उनकी तारीख़ पैदाइश और तारीख़ वफ़ात का पूछा जाएगा, और फिर ये कि आपको मालूमात होनी चाहिए कि ये नज़म किस शायर ने लिखी है, वो किस लेवल की शख्सियत थे, उनका तर्ज़ तहरीर क्या था, और फिर इस तारफ़ को मुख्तसरन आप पैराग्राफ की तशरीह, अगर सबक है तो उसमें पैराग्राफ की तशरीह में लिख सकते हैं। अगर नज़म या गज़ल है, शेर हैं, तो आप अशार की तशरीह में भी इनका तारुफ़ मुख्तसरन लिख सकते हैं। आज हम नज़म पढ़ रहे हैं तीसरी, जिसका उन्वान खुदा सर सब्ज़ रखे इस चमन को मेहरबां होकर। ये नज़म लिखी है अकबर इलाहाबादी ने, जो पैदा हुए 1846 ईस्वी में और जिनका विसाल हुआ 1921 ईस्वी में। इनका पूरा नाम सैयद अकबर इलाहाबादी था। ये 1846 में ज़िला इलाहाबाद में पैदा हुए, जो हिंदुस्तान का ज़िला था। इनके वालिद का नाम सैयद तफद्दुल हुसैन था। अकबर इलाहाबादी उर्दू के मशहूर व मारूफ तंज़िया और मज़ाहिया शायर हैं। अल्लामा इकबाल भी इनको अपना पीरो मुर्शिद कहते थे, यानी सारा जहान अल्लामा इकबाल को पीरो मुर्शिद कहता है शायरी में, जबकि अल्लामा इकबाल इनको पीरो मुर्शिद कहते थे। और हुकूमत ने इनको खान बहादुर का लक़ब दिया था। अकबर इलाहाबादी का सारा कलाम एक ही जगह पे आपको मिल जाता है, और जिस किताब में, जिस जगह पे आपको मिल सकता है, उस किताब का नाम है कुल्लियात अकबर। 1910 ईस्वी में इनकी ज़ौजा, इनकी बीवी का विसाल हो गया, तो ये उनके गम में परेशान रहने लगे, और बिलाखिर 11 साल के बाद 1921 में अकबर इलाहाबादी का भी विसाल हो गया। अकबर इलाहाबादी ने ये जो नज़म लिखी है, खुदा सरसब्ज रखे इस चमन को मेहरबां होकर, इस नज़म में बुनियादी तौर पर अकबर इलाहाबादी ने बहार के मौसम की वजाहत की है कि ख़ज़ां के मौसम के बाद जब बहार का मौसम आता है तो किस तरह की हवा चलती है, किस तरह फूल खिलते हैं, किस तरीके से सब्ज़ा खिलता है, किस तरीके से परिंदे अपने गीत सुनाते हैं, किस तरीके से इंसान की तबीयत में उजलापन आता है, किस तरीके से दरख्त झूमते हैं, हर तरफ कैसी खुशबुओं भरी, मुअत्तर भरी फिजा होती है। अलगरज इस सारे तसव्वुर को और इस सारे मंजरनामे को अकबर इलाहाबादी ने इस नज़म के अंदर बयान किया है। हुआ यह है कि अकबर इलाहाबादी ने एक बाग का मंजर पेश किया है कि जब बहार का मौसम आ जाता है, तो बहार का मौसम आ जाने के बाद एक बाग का क्या मंजर होता है, किस तरीके से बाग के अंदर फूल खिलते हैं, किस तरीके से बाग के दरख्त उजले हो जाते हैं, किस तरीके से बाग के अंदर ठंडी हवा चलती है, खुशबूदार हवा चलती है, किस तरीके के फूल खिलते हैं, किस तरीके से फिजा मुअत्तर होती है, किस तरीके से परिंदे अपने गीत सुनाते हैं। तो एक बाग का मंजर मौसम बहार की आमद पर इसको इस पूरी नज़म के अंदर लिखा है। अब अजीज तलबा व तालिबात, बात यह है
कि नज़म का उन्वान एक ही होता है और सारे अशार एक ही उन्वान से मुताल्लिक होते हैं। जब भी आपको आपके एग्जाम्स में, इम्तिहानात में जो सवाल आएगा वो ये होगा कि किसी भी एक ही नज़म के दो अशार आपको आएंगे और आपने उन दोनों अशार की तशरीह करनी है। याद रखें कि नज़म के अशार की तशरीह आपने इकट्ठी करनी है, इकट्ठी चारों मिसरों की, यानी दोनों अशार की तशरीह आपने इकट्ठी करनी। मफहूम लिखें और मफहूम लिखने के बाद आप उसकी तशरीह करें जो 3.5 सफ़हात पर मुश्तमिल होनी चाहिए। अब नज़म के अशार की तशरीह करने का आसान तरीका ये होता है कि चूंकि नज़म एक ही उन्वान पर लिखी जाती है तो इसलिए आपने एक नज़म के अंदर से आने तो आपको 2 अशार हैं इम्तिहानात में, लेकिन आप जब तशरीह करेंगे तो एक नज़म के अंदर बाकिया अशार में भी उस मौजू से मुतल्लक जितनी बातें की गई होती हैं आप उन सारी बातों को उन 2 अशार की तशरीह करते हुए लिख सकते हैं जो आपको 2 अशार इम्तिहान में आएंगे। अब हम देखते हैं, इस नज़म को हम 2 हिस्सों में पढ़ेंगे हमेशा की तरह। आज हम पहले हिस्से में इसके 3 अशार पढ़ेंगे और अगले जो हमारा लेक्चर होगा इस नज़म का, अगला हमारा लेक्चर, उसमें हम इसके बकिया 4 अशार और प्लस हम इसका खुलासा भी जानेंगे। तो अब जरा देखिए डियर स्टूडेंट्स, इसका पहला शेर जिसमें अकबर इलाहाबादी कहते हैं, बहार आई खिले गुल ज़ेबे सेहने बूस्ता होकर, अनादिल ने मचाई धूम सरगर्मे फुगा होकर। बहुत ही खूबसूरत बात की है इस शेर के अंदर, पहले शेर के अंदर अकबर इलाहाबादी ने, और वो तज़किरा करते हैं ज़ेब। पहला अब हम इसके पहले मानी देखते हैं, उसके बाद मफहूम और फिर हम तशरीह की तरफ आएंगे। तो वो कहते हैं बहार आई, यानी बहार का मौसम आया, खिले गुल तो हर तरफ फूल खिल उठे। ज़ेब कहते हैं सजावट, जीनत, खूबसूरती। सेहने बूस्तां, सेहने बूस्तां कहते हैं बाग का सेहन, बाग का सेहन। तो सेहने बूस्तां का मतलब हो गया बाग का सेहन। अनादिल कहते हैं बुलबुल को, बुलबुलें, अनादिल बुलबुलें। और उसके बाद धूम मचाना, धूम मचाना कहते हैं शोर मचाना। सरगर्म फुगा होकर, सरगर्म फुगा कहते हैं बुलंद आवाज से फरियाद करना, बुलंद आवाज से फरियाद करना, इसको कहते हैं सरगर्म फुगा होकर। अब मानी देख लेने के बाद अब हम पढ़ते हैं इसके मफहूम की तरफ। अब देखिए शायर इस शेर में क्या कहता है। वो कह रहा है कि बहार का मौसम आ गया है, बाग के सेहन को खिले हुए फूलों ने खूबसूरती और ज़ेबो ज़ीनत बख्श दी है। यानी बहार का मौसम आ जाने के बाद हर तरफ बाग के अंदर फूल खिल गए हैं और बुलबुलें बुलंद आवाज में शोर कर रही हैं और बता रही हैं कि बहार का मौसम आ गया है, बहार का मौसम आ गया है, बहार के मौसम का पैगाम दे रही हैं। अजीज तलबा व तालिबात, अब हम आगे बढ़ते हैं इसकी तशरीह की तरफ। तो तशरीह में अब मैंने जैसे पहले अर्ज किया, बताया कि आपने जितने भी अशार, चूँकि सारे एक ही टॉपिक से मुताल्लिक हैं, एक ही उन्वान से मुताल्लिक हैं, तो जितने अशार के अंदर भी बातें बहार के मौसम से मुताल्लिक बयान हुई हैं, आपको जब 2 अशार आएंगे तो आप उनकी तशरीह के अंदर उस सारे मवाद को भी लिख सकते हैं। मगर यहाँ पर मैंने आपके साथ भी मवाद शेयर किया है, आपके सामने लिखा हुआ भी है जिसको मैं आपको समझा भी रहा हूँ। शायर बहार के मौसम का मंजर बयान कर रहा है और बहार के मौसम का मंजर बयान करते हुए वो कह रहा है कि बहार के मौसम में जो है वो बाग के हुस्न को बयान कर दिया गया है। तो बयान करते हुए वो कहता है कि बहार के मौसम में परिंदे हर तरफ गीत गा रहे हैं, मस्ताना मीठी ठंडी हवा चल रही है,
हर तरफ तरोताजगी और फूलों के अंदर खुशबू आ गई है, ठंडी ठंडी हवा चल रही है, दरख्त हरे भरे हो गए हैं, बहार का मौसम जो आ गया है। तो फिर क्या हुआ है? बाग का सेहन सब्ज पोश मंजर पेश कर रहा है। बहार आई, खिले गुल ज़ेबे सेहने बूस्ता होकर। बाग के सेहन में हर तरफ फूल खिल गए हैं, दरख्त हरे भरे हो गए हैं, फिजा के अंदर बड़ी खूबसूरती आ गई है, बड़ी ठंडक आ गई है, हर तरफ फूल खिल चुके हैं, और जिनको देखकर फूलों की आशिक अपने महबूब फूल को तकने आ गई हैं। अब फूलों की आशिक कौन है? फूल की आशिक बुलबुल होती है। बुलबुल का महबूब फूल होता है। तो अब अनादिल ने मचाई धूम। बुलबुलें बहार का मौसम आ जाने के बाद उन फूलों को तकने के लिए आ गई हैं, और इस अंदाज में तक रही हैं जैसे कोई अपने महबूब को तकता है। और वो अपनी सुरीली आवाज में गीत गा रही हैं और बता रही हैं कि बहार का मौसम आ चुका है। ये जो लफ्ज आया पीछे, सरगर्मे फुगा होकर, इसका एक मतलब होता है ऊंची आवाज में बताना। इसका एक मतलब यह है ऊंची आवाज में फरियाद करना, रोना धोना। ये रोना धोने का मतलब क्या हुआ? इसका मतलब यह है कि बुलबुलें बहार का मौसम आ जाने पर फिजा के अंदर जाकर, अब बहार के मौसम से मुताल्लिक आप जितनी तफसीलात लिखना चाहें तशरीह के अंदर लिख सकते हैं, जिसका एक मंजर मैंने आपके सामने बयान कर दिया कि अब बुलबुलें फरियाद क्यों कर रही हैं। एक तो मतलब यह है कि वो बता रही हैं लोगों बहार का मौसम आ गया, हर तरफ फूल खिल गए हैं, सब्जा ही सब्जा हो गया है, फिजा के अंदर ठंडक आ गई है, खुशबू आ गई है, बाग का सेहन सारे का सारा फूलों से भर चुका है, हर पौधा एक गुलदस्ता बन चुका है, और वो गुलदस्ता बनकर अपने फूल हर एक को पेश कर रहा है। लिबास पहन लिया है हर पौधे ने फूलों का। तो यूं हर तरफ एक तो ये बता रही हैं बुलबुलें, तो फरियाद किस बात की कर रही हैं? फरियाद इस बात की कर रही हैं कि बहार का मौसम चूंकि बड़ा मुख्तसर होता है, बड़ा थोड़ा होता है, तो वो सरगर्मे फुगा होकर वो फरियाद कर रही हैं कि लोगों बहार का मौसम बड़ा थोड़ा है, आ जाओ सेहन में और इस खूबसूरत मंजर को अपनी आंखों से तक लो। तो वो जहां पर अनादिल, जहां पर बुलबुलें बहार के मौसम के आने पर खुश हैं, वहीं साथ ही वो गमज़दा भी हैं कि अभी थोड़े ही वक्त के बाद फिर हमारे महबूब यानी फूल हमसे जुदा हो जाएंगे और ये बहार का मौसम फिर खत्म हो जाएगा। तो अजीज तलबा, इस शेर की तशरीह के अंदर आपने बहार के मौसम की मुकम्मल तौर पर मंजर कशी करनी है। कैसा मंजर होता है जब बहार का मौसम आता है, तो आप हवाला शेर के तौर पर लिख सकते हैं, चलते हो तो चमन को चलिए, कहते हैं कि बहारा है। शायर कहता है कि आओ बाग में चलते हैं, सुना है कि बहार का मौसम आया हुआ है। और वहां पर क्या है? पात हरे हैं, पात हरे हैं, मीन हर तरफ पत्ते खिले हुए हैं और हरे भरे पत्ते खिले हुए हैं, पात हरे हैं, फूल खिले हैं, कम कम बादो बारा है, हल्की हल्की बारिश भी हो रही है, हल्की हल्की बूंदाबांदी हो रही है। तो ये मंजर है बहार के मौसम का कि हर तरफ हरियाली हो गई है, फूल खिल गए हैं। इसीलिए शायर पहले शेर में कह रहा है, बहार आई खिले गुल ज़ेबे सेहने बूस्ता होकर, अनादिल ने मचाई धूम सरगर्मे फुगा होकर। अजीज तलबा, दूसरे शेर की तरफ बढ़ते हैं। दूसरे शेर में शायर क्या कहता है? अकबर इलाहाबादी वो कहते हैं, बिछा फर्शे ज़मुर्द एहतिमाम में सब्ज़ाए तर में, बिछा फर्शे ज़मुर्द एहतिमाम में सब्ज़ाए तर में, चली मस्ताना विश बादे सबा अंबर फिशा होकर। अब बहार के मौसम का अगला एक खूबसूरत मंजर
اس شعر کے اندر بیان کرتا ہے شاعر. اب فرش زمرد اس کا کیا مطلب ہے؟ پہلے معنی بتاتا ہوں. فرش زمرد کا مطلب ہے سبز گھاس کا فرش، سبز گھاس کا فرش. اور پھر کہتا ہے جی یہ بیسیکلی زمرد ایک سبز رنگ کا پتھر ہوتا ہے. تو کہتا ہے جس طرح سبز رنگ کا پتھر ایسے فرش لگا ہوا ہو سبز رنگ کے پتھر کا، بالکل اس طریقے گھاس ہر طرف پھیل گئی ہے. یوں لگ رہا ہے کہ جیسے زمرد کا فرش لگا ہوا ہے، گھاس نہیں لگی ہوئی. یعنی اس قدر زیادہ تعداد میں گھاس اگائی ہے، گرینری ہو گئی ہے، سبزہ ہو گیا ہے. جس طریقے سے زمرد جو سبز رنگ کا پتھر ہے، جیسے سبز رنگ کا پتھر ہر طرف لگ گیا ہو، ماربل لگ گیا ہو. اور پھر اور کیا ہو رہی ہے؟ چلی مستانہ وش، مستانوں کی طرح، دیوانوں کی طرح جھومتی ہوئی باد صبا، ٹھنڈی ہوا، صبح کی ٹھنڈی ہوا کو باد صبا کہتے ہیں. امبر فشاں ہو کر، امبر ایک خوشبو ہے، تو وہ امبر جیسی خوشبو لے کر بہار کے موسم آنے پر یہ خوبصورت ہوا چل رہی ہے. عزیز طلباء و طالبات، یہ تھے معنی. اب ہم چلتے ہیں مفہوم کی طرف. شاعر اس شعر میں کیا کہتا ہے؟ وہ کہتا ہے بہار کا موسم آنے پر زمین پر تازہ سبزہ اگا ہوا ہے، اور سبزہ زمرد کا فرش نظر آتا ہے. یعنی ہر طرف تازہ سبزہ اگایا ہے، اور شاعر کہتا ہے کہ وہ سبزہ تازہ اس طرح خوبصورت انداز میں اگا ہے جیسے زمرد کا فرش لگ گیا ہو. اور صبح سویرے چلنے والی ہوا سے اس قدر خوشبو آ رہی ہے، اور وہ امبر کی خوشبو آ رہی ہے. صبح سویرے چلنے والی خوشبو سے لدی ہوئی مستانوں کی طرح چلنے لگی ہے. وہ کیا کہتا ہے؟ صبح سویرے چلنے والی ہوا، یہ جو ہوا صبح چل رہی ہے وہ ہوا امبر کی خوشبو لے کر، امبر کی خوشبو لے کر، امبر کی خوشبو سے لدی ہوئی مستانوں کی طرح ٹھنڈی ہوا چلنے لگی ہے. صبح سویرے چلنے والی ہوا امبر کی خوشبو سے لدی ہوئی مستانوں کی طرح چلنے لگ گئی ہے. اب یہ دوسرا ایک خوبصورت منظر بہار کے موسم کا شاعر بیان کر رہا ہے اکبر الہ آبادی، اور کہتا ہے کہ بہار کا موسم آنے پر زمین پر تازہ سبزہ اگا، اور اس انداز میں اگا ہوا ہے کہ سبزہ زمرد کا فرش نظر آتا ہے. تازہ سبزہ اگا ہوا ہے، اور پھر صبح سویرے ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے، اور وہ کیسی؟ جس میں امبر کی خوشبو آ رہی ہے. اور وہ چل کیسے رہی ہے؟ دیوانوں اور مستانوں کی طرح جھومتی ہوئی چل رہی ہے. تو شاعر کہتے ہیں کہ بہار کے موسم میں باغ میں رونق آ جاتی ہے، تمام پھول تر و تازہ اور رنگوں میں نکھار پیدا ہو جاتا ہے. گلاب کی سرخ سرخ پتیاں جو گرمی کی وجہ سے جھلس کر گر گئی تھیں، ان پر پھر جوانی آ گئی ہے. درخت بھی سبز پوش ہو گئے ہیں، انہوں نے سبز لباس پہن لیا ہے. زمین پر ہر طرف سبزہ ہی سبزہ دکھائی دیتا ہے، ہر طرف ٹھنڈی ٹھنڈی جھومتی ہوئی ہوا چل رہی ہے. ہری ہری گھاس، ہر طرف ہری ہری گھاس جو ہے وہ ہر طرف یوں نظر آ رہی ہے جیسے زمرد کا فرش بچھ گیا ہو. بہار کے موسم میں ہوا مستانوں اور دیوانوں کی طرح جھومتی ہوئی چل رہی ہے، اور وہ جب باغ میں کھلے ہوئے پھولوں کو چھو کر گزرتی ہے تو ہر طرف امبر کی خوشبو پھیل جاتی ہے. ہر طرف امبر کی خوشبو پھیل جاتی ہے. اب آپ دیکھیے یہ بہار کے موسم کا اگلا ایک منظر پیش کیا ہے کہ جب خزاں کا موسم ہوتا ہے تو زرد پتے ہو جاتے ہیں، انسان بھی بوجھل، پرندے، حیوانات، نباتات، جمادات، ہر چیز اجڑی ہوئی. لیکن جیسے ہی بہار کا موسم آیا ہر چیز تر و تازہ اور کھلی ہوئی نظر آتی ہے، ہر چیز پر جوانی آ جاتی ہے،
ہر چیز پر بہار آ جاتی ہے، ہر چیز صاف ستھری اجلی اور کھلی ہوئی نظر آتی ہے. اور جب ہوا چلتی ہے تو وہ چونکہ ہر طرف پھول کھل چکے ہوتے ہیں، تو جب وہ پھولوں کو چھو کر ایسے گزرتی ہے تو اس میں سے عنبر کی خوشبو آتی ہے. کیسا منظر ہوتا ہے؟ کھا کھا کے اوس اور بھی سبزہ ہرا ہوا. جب بہار کا موسم آتا ہے تو ان اشعار کو آپ حوالہ کے طور پہ لکھیں گے تو کھا کھا کے اوس اور بھی سبزہ ہرا ہوا تھا، موتیوں سے دامن صحرا بھرا ہوا. صحرا کے اندر بھی پھول کھلاتے ہیں، باغ میں تو کھلتے ہی ہیں. تو اوس گرتی ہے بہار کے موسم میں تو اس سے ہر طرف سبزہ ہی سبزہ ہو جاتا ہے. اور پھر کیا ہوتا ہے؟ جب ہوا چھو کے گزرتی ہے پھولوں کو تو کیا ہوتا ہے؟ مہکتے پھول سے خوشبو جدا کی، مہکتے پھول سے خوشبو جدا کی، یہ ساری مہربانی ہے خدا کی. یہ اللہ رب العزت نے ایسا منظر پیش کیا کہ وہ جو ہی چھو کے گزری، یہ مہکتے پھول سے خوشبو جدا کی، یہ ساری مہربانی ہے ہوا کی. یہ ساری مہربانی ہے ہوا کی. یوں شعر ہوگا، یہ ساری مہربانی ہے ہوا. جب ہوا چھو کے گزرتی ہے پھول کو تو پھر ہر طرف عنبر کی خوشبو دکھائی دیتی ہے. عزیز طلبہ و طالبات، یہ تھا دوسرا شعر. آگے بڑھتے ہیں تیسرے شعر کی جانب. اور تیسرے شعر میں شاعر اکبر الہ آبادی کہتے ہیں، عروج نشائے نشو و نما سے ڈالیاں جھومی. نشو و نما، تازہ دم ہونا، ڈالیاں درختوں کی شاخیں، جھومی جھومنا. ترانے گائے مرغان چمن نے شادماں ہو کر. مرغان چمن باغ کے پرندے، ترانے گانا گیت گانا، شادماں ہو کر خوشی سے. کہتا ہے بہار کے موسم میں نشو و نما کے شوق میں درختوں کی ٹہنیاں جھومنے لگی ہیں اور باغ کے پرندے خوشبو ہو کر نغمے گا رہے ہیں. عزیز طلبہ و طالبات، یہ ہے مفہوم. اب تشریح کیا ہے؟ ہوتا یہ ہے کہ جب بہار کا موسم آتا ہے نا تو آپ کو پتا ہے کہ درختوں کے اوپر نئے پتے کھلتے ہیں. پہلے پتے زرد ہو چکے ہوتے ہیں، ہریالی کا نام و نشان مٹ چکا ہوتا ہے، درختوں کا لباس زرد لباس میں تبدیل ہو چکا ہوتا ہے، ہریالی کا نام و نشان مٹ جاتا ہے، ہر طرف اداسی ہوتی ہے، پتے درختوں پر ہوتے ہی نہیں ہیں. مگر جیسے ہی بہار کا موسم آتا ہے تو کیا ہوتا ہے کہ نئے پتے اس کے اوپر کھلنا شروع ہو جاتے ہیں. اور جیسے ہی نئے پتے کھلے، ہوتا کیا ہے؟ کہتا ہے جیسے ہی نئے پتے کھلے تو درختوں کی جو شاخیں ہیں وہ نئے پتوں کے کھلنے پر وہ جھومنے لگتی ہیں اور یوں خوشی مناتی ہیں جیسے چھوٹے بچوں کو کوئی نیا لباس ملتا ہے. وہ جھومتی ہیں اور ہر طرف جو درختوں کے اوپر بیٹھے ہوئے پرندے ہیں وہ خوشی کے ساتھ گیت گا رہے ہیں. تو شاعر کہتا ہے کہ درختوں کا لباس پہلے زرد تھا، ہریالی کا نام و نشان نہیں تھا، مگر جیسے ہی بہار کا موسم آتا ہے تو چمن کی ہر شے جوبن پر ہوتی ہے اور ہر چیز کو نیا لباس پہننے کا موقع میسر آتا ہے. اور بالخصوص درختوں پر نئے پتوں کا لباس آ جاتا ہے. درخت نئے پتوں کا لباس پہنتے ہیں، نئے نئے پتے کھلتے ہیں جس سے انہیں بے پناہ خوشی میسر آتی ہے. تو ان کی جو ٹہنیاں ہیں، جب جیسے ہی نئے پتے کھلے درختوں پر تو درختوں کی جو ٹہنیاں ہیں، کہتا ہے جس طریقے سے بچے نئے کپڑوں کے پہننے پر خوشیوں کا اظہار کرتے دکھائی دیتے ہیں، ویسے ہی درختوں کی ٹہنیاں خوشی سے جھومتی ہوئی دکھائی دیتی ہیں. پرندے خوبصورت گیت گاتے ہیں، بلبل بھی نغمہ سرائی کرتی ہے اور وہ اپنے اپنے انداز میں گیت گا کر ماحول کو خوشگوار بنا دیتے ہیں اور بہار کے آنے کا پیغام دیتے ہیں. اور خوبصورت اپنے اپنے انداز میں کیا کر رہے ہوتے ہیں؟ اللہ کی گیت گا رہے ہوتے ہیں، اللہ کی حمد و ثنا کر رہے ہوتے ہیں. اور کیا ہوتا ہے؟ پرندوں کی شیریں بیانی عجب تھی.
جب بہار کا موسم آتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ پرندوں کی شیریں بیانی کہتے ہیں میٹھی خوبصورت آواز، پرندوں کی شیریں بیانی عجب تھی، درختوں پہ پھولوں کی خوشبو غضب تھی۔ جب آپ بہار کے موسم میں باغ میں جاتے ہیں تو پھر غضب کی خوشبو آپ کو نظر آتی ہے۔ اور کیا ہوتا ہے؟ ہر ایک شے کی زباں پر قدرت حق کے ترانے ہیں، نظر جس سمت اٹھتی ہے عجب منظر سہانے ہیں۔ بہار کے موسم میں یوں خوبصورت انداز، خوبصورت منظر، خوبصورت پھول کھلے ہوئے اور بلبلیں گیت گاتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ عزیز طلباء و طالبات، یہ تھے پہلے 3 اشعار جن کو آج کے لیکچر میں ہم نے مکمل کیا۔ اکبر الہ آبادی کے یہ لکھے ہوئے، بہار آئی کھلے گل زیب صحن بوستاں ہو کر، انا دل نے مچائی دھوم سرگرم فگاں ہو کر، اور پھر بچھا فرش زمرد اہتمام سبزائے تر میں، چلی مستانہ وش باد صبا امبر فشاں ہو کر۔ اور تیسرا شعر ہم نے پڑھا، عروج نشائے نشو و نما سے ڈالیاں جھومی، ترانے گائے مرغان چمن نے شادماں ہو کر۔ مجھے امید ہے آپ کو ان کی تشریح سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلے لیکچر میں، تب تک کے لیے اپنے گھر والوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔